इफेक्टिव कम्युनिकेशन विद पेरेंट्स, वालिदैन के साथ मौसर इबलाग आज का हमारा टॉपिक है, जो कि अमेरिकन बोर्ड फॉर सर्टिफिकेशन ऑफ टीचर एक्सीलेंस के कोर्स प्रोफेशनल टीचिंग नॉलेज का हिस्सा है। इससे पहले अमेरिकन बोर्ड फॉर सर्टिफिकेशन ऑफ टीचर एक्सीलेंस के कोर्स के मुतालिक जो ट्यूटोरियल्स पब्लिश हो चुके हैं, उनके लिंक्स आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में यूट्यूब में पा सकते हैं। ऑब्जेक्टिव्स, आज के टॉपिक का मकसद नंबर 1 है वो हिकमत अमलियां इस्तेमाल करना जो वालिदैन के साथ मस्बत इबलाग को फैसिलिटेट करे। नंबर 2 है वालिदैन को तलबा की एजुकेशन में शराकतदार के तौर पे शामिल करना। नंबर 3 है स्कूल और कम्युनिटी के दरमियान ताल्लुक को समझना। और नंबर 4 है कम्युनिटी और स्कूल में टीचर के किरदार को जानना। इंट्रोडक्शन में जाते हैं। इफेक्टिव कम्युनिकेशन विद पेरेंट्स का तारुफ। स्कूल हमेशा जिस कम्युनिटी में होते उनके कल्चर की अक्कासी करते हैं और टीचर स्कूल और कम्युनिटी के दरमियान ताल्लुक को बरकरार रखते हैं। वो वालिदैन जो बच्चों की एजुकेशन में लगे रहते हैं, उनकी तालीम में हिस्सेदार होते हैं, वो हमेशा उनके बच्चे तालीम याफ्ता होते हैं। और टीचर का मकसद होना चाहिए कि वो मकामी कम्युनिटी का एक मौसर मेंबर बने, ताकि कम्युनिटी की जो सलाहियतें हैं उनको वो स्कूल और तलबा के फायदे के लिए बरोकार ला सके। वालिदैन के साथ मौसर इबलाग, टीचर स्कूल को बड़ी कम्युनिटी के साथ जोड़ता या जोड़ती है। ये अहम है कि वालिदैन को अपने बच्चों की प्रोग्रेस और परफॉर्मेंस के बारे में बाखबर रखा जाए। जो वालिदैन बाखबर नहीं होते हैं अपने तलबा की, अपने बच्चों की परफॉर्मेंस के हवाले से, वो नाकामी का जिम्मेदार टीचर को ठहराते हैं। और वालिदैन न सिर्फ ये तवक्को रखते हैं, बल्कि उनका हक भी है कि वो एक प्रोफेशनल टीचर के साथ, एक पेशेवर टीचर के साथ पेशेवराना अंदाज में उनके साथ कम्युनिकेट किया जा सके। वालिदैन के साथ कॉन्फ्रेंस करना। स्टूडेंट अचीवमेंट फॉर्म SAF, ये वो फॉर्म है जो कि उन मालूमात पे मुश्तमिल होता है जो कि लाजमी है वालिदैन के साथ कॉन्फ्रेंस में शेयर करने के लिए। और ये फॉर्म जब टीचर इस्तेमाल करता है तो टीचर को एक पेशेवर, एक अच्छे अंदाज में तैयार और बामकसद तौर पे कॉन्फ्रेंस में दिखाता है। और टीचर को इस हवाले से भी तैयार होना चाहिए कि वो जो खास चीजें हैं जायजे के हवाले से, तफवीज़ कार के हवाले से, नज़्म ज़ब्त के हवाले से जो एक्शन होते हैं या क्लास में जो शिरकत है तलबा की, उनके हवाले से वो चीजें इस फॉर्म पे लिखनी चाहिए। पेरेंट कॉन्फ्रेंस डेटा फॉर्म, ये इस अंदाज में डिजाइन किया गया है कि उन मसाइल की निशानदही करे जो तलबा की परफॉर्मेंस के हवाले से होते हैं, और न सिर्फ उन मसाइल की निशानदही करे बल्कि प्लान ऑफ एक्शन, अमल करने की मंसूबाबंदी को भी मुतय्यन करे। और इसका ऑब्जेक्टिव और मकसद ये होता है कि टीचर को तालीम के अमल में शराकतदार के तौर पे पेरेंट्स मिलने चाहिए और पेरेंट्स को शराकतदार बनाना चाहिए। एक्सप्लेनिंग द करिकुलम टू पेरेंट्स, निसाब वालिदैन को बयान करना, उनको समझाना। द करिकुलम एक्सपोजिटरी फॉर्म, ये करिकुलम एक्सपोजिटरी फॉर्म वो फॉर्म है जिसको मॉडिफाइड किया जा सकता है और ये टीचर के लिए मददगार होता है करिकुलम की हाइलाइट्स, निसाब के हाइलाइट्स पेरेंट्स के साथ शेयर करने के लिए और उनको समझाने के लिए। और ये किसी भी निसाबी माहौल में इसको फिट किया जा सकता है। जिस अंदाज में आप इसको तब्दील करना चाहे आप कर सकते हैं और अपने मकसद के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। पेरेंट्स को जानना चाहिए कि आपका जो सब्जेक्ट है उसका निसाब एक अच्छे अंदाज में आपने डिफाइन किया, आपने बता दिया उनको। और टीचर जो है उनसे ये तवक्को की जाती है कि जो निसाब वो पढ़ाते हैं इसी तरह वो तवक्को स्टूडेंट से की जाती है कि वो उनको लर्न करे, उनको सीखे।
Parents that want to help their child need to be given a sense of how they can help. وہ والدین جو اپنے بچوں کی تعلیم کے عمل میں مدد کرنا چاہتے ہیں ان کو یہ شعور دینا چاہیے کہ وہ کس طرح مدد کرے. وہ نصاب کے حوالے سے ایک اچھے انداز میں جانتے ہوں اور اس حوالے سے بھی جانتے ہوں کہ ان کے بچوں سے اسٹوڈنٹ سے کیا توقعات رکھی جاتی ہیں. Explaining your teaching style to parents. آپ کا جو ٹیچنگ سٹائل ہے وہ پیرنٹس کو سمجھانا. پیرنٹس کو پتہ ہونا چاہیے کہ ٹیچر کا ٹیچنگ سٹائل کیا ہے تاکہ وہ اپنے بچوں کی اکارڈنگلی اسی انداز میں مدد کر سکے. ٹیچر کو چاہیے کہ وہ اپنی ٹیچنگ کی فلسفی کو 25 یا اسے کم ورڈز میں لکھے اور پھر اس کی ڈسکرپشن، اس کی مزید وضاحت اپنی ٹیچنگ سٹائل میں اس انداز میں کر سکے کہ وہ ایک عام آدمی جس کو ایجوکیشن کے بارے میں کوئی خاص معلومات نہیں ہے وہ بھی سمجھ سکے کہ آپ کا ٹیچنگ سٹائل کیا ہے. اور پیرنٹس، والدین اور طلبہ دونوں کے لیے لازمی ہے کہ وہ آپ کے ٹیچنگ کے اپروچ کو جانے تاکہ وہ پھر اس سے قبل کہ وہ آپ کی ٹیچنگ اپروچ کو جان کر ایک ہیلپ کے انداز میں، مدد کے انداز میں، مزید فائدہ لینے کے انداز میں اس پہ مزید اپنے بچوں کے ساتھ کام کر سکے. Explaining your assessment plan to parents. آپ کا جو جائزے کا پلان ہے وہ والدین کو سمجھانا. The assessment plan of a class is often the focus of initial questioning by parents at a conference. ہمیشہ کانفرنس پہ والدین یہ سوال کریں گے کہ آپ کا جائزے کا پلان کیا ہے. یہ ان کا ایک فوکس ہوتا ہے. اور the content of a test must be derived solely from the objectives that were visually displayed and practiced during each lesson. وہ objectives جو ہر لیسن میں بتائے گئے، بچوں کے ساتھ ان پہ کام کیا گیا، assessment پلان اسی سے نکالنا چاہیے، اسی کی بیس پہ ہونا چاہیے. اور طلبہ اور والدین کی تھنکنگ اور تیاری کو وہ پھر اسسمنٹ کے نیچر کو جانتے ہوئے شروع میں اگر وہ اس کو جانے تو وہ پھر تیاری کو اور اپنی سوچ کو اسی انداز میں ایڈجسٹ کر سکتے ہیں، اسی کے مطابق بنا سکتے ہیں. Explaining your grading plan to parents. کس طرح آپ اسٹوڈنٹس کو گریڈ دیتے ہیں، ان کو مارکس دیتے ہیں، یہ بھی والدین کو سمجھانا چاہیے. اور والدین اس بارے میں بڑے بے چین ہوتے ہیں کہ وہ جانیں اپنے اسٹوڈنٹس کی بارے میں کہ آپ کس طرح ان کو گریڈ کرتے ہیں، ان کے پاسنگ سکور کے بارے میں، اور پیپر کا فارمیٹ کیا ہوتا ہے. تو بہتر یہی ہے کہ ایک ایسا فارم ہونا چاہیے ٹیچر کے پاس، جس طرح اسٹوڈنٹ پروگرس رپورٹ ہے، وہ کانفرنس میں ٹیچر پیرنٹ کے ساتھ بیٹھ کے اس پہ نظر ثانی کر سکتا ہے مزید بہتری لانے کے لیے اسٹوڈنٹس کی ایجوکیشن میں. اور کانفرنس رکھنے کے حوالے سے بات ہو رہی ہے کہ یہ ایک ایسے وقت پر رکھی جائے جو ٹیچر اور پیرنٹس دونوں کے لیے موافق ہو، دونوں رضامند ہو اس وقت پہ، اور ٹیچر کی تیاری ایک اچھے انداز میں اس کانفرنس کے لیے ہونی چاہیے. ایسا نہ ہو کہ کانفرنس رکھا اور کوئی تیاری نہیں ہے، ویسے ہی آ کے پیرنٹ کے ساتھ بیٹھ کے اور کوئی پلان نہیں ہے، کوئی تیاری نہیں ہے، تو اس انداز میں وہ کانفرنس کامیاب نہیں رہے گا. امید ہے کہ آپ کو اس پیرنٹس کے ساتھ مؤثر ابلاغ کے حوالے سے، ٹاپک کے حوالے سے آپ کو انڈرسٹینڈنگ تھوڑی بہت ہو گئی ہوگی. اگلے ویڈیو کے ساتھ پھر ملیں گے.